अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आज़ाद हूँ। इस सिलसिले में आज हम बात करेंगे बच्चों की तरबियत मेरा हक है। इकबाल के शेर से आज की गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहती हूँ। इकबाल ने कहा, वो फैज़ाने नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी। तारीख़ इंसानी का एक अहम वाक़या है। एक बाप अल्लाह ताला के हुक्म से अपने दूध पीते बच्चे को उसकी माँ के साथ बेआबो ग्याह वादी मक्का में छोड़कर आता है। फिर बहुत मुद्दत तक उसका चक्कर नहीं लगता। जब दोबारा वापस जाता है, बच्चा भाग दौड़ की उम्र को पहुंच चुका होता है। अल्लाह ताला का हुक्म आता है कि आप बच्चे को कुर्बान कर दो, ज़िबा कर दो। और बाप अपने बेटे से उसका तज़किरा करता है। बेटा कहता है, आपको जो हुक्म दिया जा रहा है आप कर डालिए। सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन। इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। वो कौन सा बेटा है जो अपनी जिंदगी हार देना चाहता हो इतनी मोहब्बत और इत्मीनान से। इसी सिलसिले में इकबाल ने कहा कि इतनी उम्दा तरबियत, क्या वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नज़र का कमाल था, उसका फैज़ था, या किसी स्कूल की करामत थी? इस्माइल अलैहिस्सलाम को आदाब फर्जंदी किसने सिखाए? तो वो माँ थी। माँ जिसके बारे में हम जानते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने सवाल किया, मेरे अच्छे सलूक का सबसे ज़्यादा मुस्तहिक कौन है? आपने फरमाया, तुम्हारी माँ। उसने अर्ज़ किया, उसके बाद? आपने फरमाया, तुम्हारी माँ। तीसरी बार फिर उसने यही सवाल दोहराया। आपने फरमाया, तुम्हारी माँ। चौथी बार उसने पूछा, उसके बाद मेरे अच्छे सलूक का कौन मुस्तहिक है? आपने फरमाया, तुम्हारा बाप। ये सही बुखारी की किताबुल अदब की रिवायत है। सही मुस्लिम में किताबुल बिर व सिला में है। इस रिवायत से पता चलता है कि माँ मेहनत करती है, मुशक्कत काटती है। माँ और बाप दोनों ही बच्चे की तरबियत का हक रखते हैं, लेकिन माँ की जिम्मेदारी बढ़ जाती है। माँ मुकम्मल यकसुई और तवज्जो के साथ बच्चे की तरबियत तब कर सकती है जब बच्चे का बाप वसाइले ज़िंदगी मुहैया करे। अल्लाह पाक ने जिम्मेदारियों की तकसीम इसी तरह से रखी है कि बाप कमाएगा और माँ उस पर उसकी परवरिश के लिए, उसकी तरबियत के लिए ज़्यादा तवज्जो देगी। आज सूरत हाल ऐसी है, गैर इस्लामी नज़रियात और अफकार के गहरे धुएं छाए हुए हैं। बच्चों की पैदाइश, उनका तरीक़े पैदाइश, तरबियत और तरीक़े तरबियत के हवाले से गैर फितरी अंदाज और तरीक़े जन्म ले रहे हैं। इस एतबार से मुसलमान माँ का हक बढ़ जाता है, उसकी जिम्मेदारी बढ़ जाती है। मुसलमान ममालिक में जो नसाब तालीमी इदारों के अंदर पढ़ाया जाता है, उसमें अल्लाह ताला का ताल्लुक़, उसकी मोहब्बत, दीन से ताल्लुक़ नहीं सिखाया जाता। इसलिए माँ की ये जिम्मेदारी और बढ़ जाती है ताकि वो अपने बच्चे की तरबियत इब्तिदा से ही दुरुस्त अंदाज में करे। इसके लिए मुसलमान माँ का खुद तालीम याफ्ता होना बहुत ज़रूरी है। जब वो खुद अल्लाह ताला के कलाम की, उसके कुरान और उसके नबी की सुन्नत की तालीम हासिल करेगी,
تو اس کی وجہ سے اپنی اولاد کی بہتر تربیت کرنے کے قابل ہو جائے گی۔ حقیقت یہ ہے نسل انسانی کی تربیت کرنا فرض بھی ہے اور ہم پر قرض بھی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر بچہ دین فطرت پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے والدین اسے یہودی، عیسائی یا مجوسی بنا دیتے ہیں۔ سب بچے صاف دل، نیک فطرت پیدا ہوتے ہیں۔ والدین کی تربیت اور ماحول اس بچے کے دل و دماغ پر اپنے افکار اور عمل کی چھاپ لگا دیتے ہیں۔ بچے کی تربیت کے حوالے سے مختلف مراحل ہیں۔ پہلا مرحلہ دوران حمل کا ہے، دوسرا مرحلہ پیدائش کے فوراً بعد کا ہے، اور تیسرا مرحلہ ابتدائی بچپن کا، چوتھا مرحلہ تھوڑا بڑی عمر کے بچے کا ہے، اور پھر جوان کا ہے۔ ذمہ داری تو جاری رہتی ہے، اسی لیے تو جب ماں کا لفظ زبان سے نکلتا ہے تو روح کے اندر تک تسکین اتر جاتی ہے کہ ماں ہے جو اخلاص کی انتہا ہے۔ ماں کا درجہ عورت کے رول میں سب سے بڑا درجہ ہے۔ اپنے بچے کی اچھی تربیت کے لیے ماں باپ کو حمل سے پہلے بھی، دوران حمل بھی، اور حمل کے بعد، پیدائش کے بعد بھی دعا کرنی چاہیے صالح اولاد کے لیے، جیسے سیدنا زکریا علیہ السلام نے دعا کی، ربی حب لی من الصالحین۔ یہ سورہ الصافات میں دعا آئی ہے، آیت نمبر 100 پر۔ دعا بہت ضروری ہے، دعا ہی تو مومن کا ہتھیار ہے۔ پھر حمل ٹھہر جائے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور پھر حمل کے بعد جو تکالیف آئیں ان تکالیف میں رب سے اجر پانے کی امید رکھنی چاہیے۔ یہ یقین رکھنا چاہیے کہ بچے کو رب نے اس سے وابستہ کیا ہے، امانت کے طور پر رکھا ہے۔ اس بچے سے اسے اور زیادہ محبت ہو جائے گی، اس کے دیدار کا شوق بھی ہونا چاہیے۔ بچے کو دیکھنے کا شوق ہو تو اس موقع پر ماں کو رب کو دیکھنے کا شوق بھی رکھنا چاہیے۔ تو ماں نے سب سے پہلا کام جو کرنا ہے وہ دعا ہے، پھر صبر ہے، پھر شوق ہے۔ اسی شوق سے بچے کی پرورش اور تربیت کی تیاری ہوگی۔ پھر بڑی بات یہ ہے کہ بچے کی اچھی تربیت کا ارادہ کرنا چاہیے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی ہے کہ حمل اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت ہے، اور اس بات کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ شخصیت کی تعمیر میں پہلے 18 ماہ بہت اہم ہوتے ہیں۔ ان 18 ماہ میں ماں کو اپنے طرز عمل کی جانب بہت زیادہ توجہ کرنی چاہیے۔ دل، زبان اور اعضاء سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے یہ نعمت عطا کی ہے، یہ اعزاز عطا کیا ہے۔ ماں اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ یا اللہ مجھے بھی نماز قائم کرنے والا بنا دے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، کہ اے میرے رب مجھے بھی نماز قائم کرنے والا بنا دے اور میری اولاد کو بھی۔ اور سورہ الاحقاف میں جو دعا ہے وہ ضرور کرنی چاہیے، آیت نمبر 15 میں، وَأَصْلِحْ لِي فِي ذُرِّيَّتِي إِنِّي تُبْتُ إِلَيْكَ وَإِنِّي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔ میری اولاد کی اصلاح کر دیجئے،
میں آپ کی طرف توبہ کرتی ہوں اور میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ پھر ماں کو بچے کو اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ انسان بنانے کا ارادہ کرنا چاہیے۔ آرزو، تمنا، ارادہ بہت ضروری ہے۔